अस्सलाम वालेकुम सच न्यूज के साथ मैं हूं अरसलान खोखर और मैं हूं महानूर मेराज। हेडलाइंस आपने जानी। आगाज करें दुआ के साथ कि ऐ अल्लाह जिसे तू आसानी दे दे उसे कोई मुश्किल में नहीं डाल सकता। अपने प्यारे रसूल हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी आल के सदके हमें हर किस्म की वबा और आफात से महफूज फरमा। आमीन सुमा आमीन। बुलेटिन का आगाज करेंगे। हम दुश्मनों के रमजानुल मुबारक में पाक फौज पर वार दहशत गर्दी के 2 मुख्तलिफ वाकयात में 7 फौजी जवानों ने जामे शहादत नोश किया। हमने दुश्मन के रमजानुल मुबारक में पाक फौज पर वार दहशत गर्दी के 2 मुख्तलिफ वाकयात में 7 फौजी जवानों ने जामे शहादत नोश किया। गुज़िश्ता रात मच में एफसी की गाड़ी बारूदी सुरंग से टकराई। वाकये में जूनियर कमीशन ऑफिसर और सिविल ड्राइवर समेत 6 जवान शहीद हुए। शहदा में नायब सूबेदार एहसानुल्लाह, नायक जुबैर खान शामिल हैं। नायक एजाज अहमद, मौला बख्श, नूर मोहम्मद शहदा में शामिल हैं, जबकि गाड़ी का सिविल ड्राइवर अब्दुल जब्बार भी शहदा में शामिल है। हम दुश्मनों ने रमजान मुबारक में पाक फौज पर वार किया। पाक फौज के शोबा ताल्लुकात आमा ISPR के मुताबिक जिला बोलान की तहसील मच के इलाके पीर गायब में FC की गाड़ी पर देसी साख्ता बम से हमला किया गया। मच के इलाके पीर गायब में FC की गाड़ी पर देसी साख्ता बम से हमला किया गया। हमले के नतीजे में 6 अहलकार शहीद। की गाड़ी गश्त के बाद अपने 20 कैंप्स वापस जा रही थी कि FC के शौदा में जूनियर कमीशन ऑफिसर और सिविलियन ड्राइवर भी शामिल हैं। हम दुश्मनों का रमजान मुबारक में पाक फौज पर वार बलूचिस्तान में 2 वाकयात में 7 जवान शहीद हुए। ISPR के मुताबिक गुज़िश्ता रात मच में FC की गाड़ी बारूदी सुरंग से टकराई। वाकये में जूनियर कमीशन ऑफिसर और सिविल ड्राइवर समेत 6 जवान शहीद हुए। शहदा में नायब सूबेदार एहसानुल्लाह, नायक जुबैर खान शामिल, नायक एजाज अहमद, मौला बख्श, नूर मोहम्मद शहदा में शामिल। पाक फौज के शोबा ताल्लुकात आमा ISPR के मुताबिक जिला बोलान की तहसील मच के इलाके पीर गायब में FC की गाड़ी पर देसी साख्ता बम से हमला किया गया, जिसके नतीजे में 6 अहलकार शहीद हो गए। पाक फौज की गाड़ी रात मामूल के गश्त पर अपने बेस कैंप वापस जा रही थी कि रास्ते में नस्ब रिमोट कंट्रोल बम से इसे निशाना बनाया गया। FC की शहदा में जूनियर कमीशन ऑफिसर और सिविलियन ड्राइवर भी शामिल हैं। शहदा के नाम नायब सूबेदार एहसानुल्लाह, नायक जुबैर, नायक एजाज अहमद, नायक मौला बख्श, नायक नूर मोहम्मद और ड्राइवर अब्दुल जब्बार है। उधर पाक ईरान बॉर्डर के करीब मंद केज के इलाके में भी दहशतगर्दों के साथ फायरिंग के तबादले में सिपाही इमदाद अली शहीद हो गया। बलूचिस्तान के शोरशदा सूबे में पाक फौज पर हमले का हाल ही में ये दूसरा बड़ा वाकया पेश आया है। गुज़िश्ता हफ्ते भी सड़क किनारे नस्ब बारूदी मवाद के जरिए फौज की गाड़ी को निशाना बनाया गया था, जिसमें 6 जवान शहीद हो गए थे। खबर दें आपको, सुप्रीम कोर्ट में कोरोना वायरस अखुद नोटिस की समाअत जारी है। चेयरमैन NDMA अदालत में पेश हो गए। कोरोना वायरस खुद नोटिस की समाअत आज फिर चेयरमैन NDMA अदालत में पेश हुए और चीफ जस्टिस गुलजार अहमद ने रिमार्क्स दिए। हमारी तशवीश अखराजात से मुतालिक नहीं, हमारी तशवीश सर्विसेज के मयार पर है। चीफ जस्टिस ने कहा, हम पैसे से खेल रहे हैं, लोगों का एहसास नहीं। कोरोना मरीजों के नाम पर लोगों से हॉस्पिटल में रोजाना हजारों रुपए बटोरे जा रहे हैं। करंटीना सेंटर्स में वॉशरूम्स तक साफ नहीं होते। पाकिस्तान के पास खर्च करने के लिए लामहदूद रकम नहीं है। चीफ जस्टिस ने केस की समाअत के दौरान ये रिमार्क्स दिए हैं। कोरोना वायरस अखुद नोटिस की सुप्रीम कोर्ट में समाअत चेयरमैन NDMA अदालत के सामने पेश हो गए। तफसीलात जानेंगे सहरिश खान से। सहरिश खान, समाअत के हवाले से बताइएगा। कोरोना वायरस खुद नोटिस की सुप्रीम कोर्ट में समाअत चेयरमैन NDMA अदालत के सामने पेश। अखराजात पर वजाहत के लिए चेयरमैन NDMA मौजूद हैं। अटॉर्नी जनरल ने कहा, हमारी तशवीश अखराजात से मुतालिक नहीं है। चीफ जस्टिस गुलजार अहमद ने रिमार्क्स दिए, हमारी तशवीश सर्विसेज के मयार पर है। सहरिश खान हमारे साथ मौजूद है। सहरिश, बताइएगा। जी बिल्कुल, सुप्रीम कोर्ट में इस वक्त कोरोना अखुद केस की समाअत जारी है। चीफ जस्टिस की सरबराही में 5 रुकनी लार्जर बेंच केस की समाअत कर रहा है। चेयरमैन NDMA अदालत में मौजूद हैं, जबकि सेक्रेटरी दाखिला उसे भी वजाहत के लिए सुप्रीम कोर्ट में मौजूद है। समाअत का अहवाल बताते चलूं, चीफ जस्टिस ने समाअत के आगाज में कहा कि हमारी तफ्तीश अखराजात के हवाले से नहीं है बल्कि सर्विसेज के मयार पर है। उनका कहना था कि कोरोना वायरस के मुश्तबा मरीज का सरकारी लैब से
टेस्ट مثبت جبکہ پرائیویٹ سے منفی آ جاتا ہے. سپریم کورٹ لاہور ڈسٹرکٹ کے ملازمین کا انہوں نے ذکر کیا کیونکہ ملازمین کے ساتھ بھی ایسا ہی ہوا. سرکاری لیب سے ٹیسٹ جو تھے وہ مثبت آئے جبکہ نجی لیب سے کروائے گئے تو وہ منفی آئے. ان کا یہ کہنا تھا کہ کورونا مریضوں کے نام پر لوگوں سے نجی اسپتال روزانہ کی بنیاد پر ہزاروں روپے بٹور رہے ہیں. چیف جسٹس کا مزید اپنے ریمارکس میں کہنا تھا کہ کورونا مریض کو دنیا جہان کی ادویات لگا دی جاتی ہیں. لاہور میں ایک شخص ہو رہا تھا کہ اس کی بیوی کو کورونا نہیں ہے لیکن اس کے باوجود ڈاکٹرز نہیں چھوڑ رہے ہیں. چیف جسٹس نے کرنٹینا سینٹرز میں جو سہولیات تھیں ان کے اوپر بھی برہمی کا اظہار کیا. ان کا کہنا تھا کہ کرنٹینا سینٹرز کے اندر واش رومز جو ہیں وہ بھی صاف نہیں ہوتے اور 10 لوگ ایک کمرے کے اندر بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں. ان کا کہنا تھا کہ سوشل میڈیا پر ان سینٹرز کی جو حالتیں ظاہر ہیں ان کی ویڈیوز چل رہی ہیں اور انہی ویڈیوز کا انہوں نے ذکر کرتے ہوئے کہا کہ ان ویڈیوز کے اندر جو لوگ تھے وہ یہ کہہ رہے تھے کہ پاکستان میں نہ آئیں. اور مزید ان کا کہنا تھا کہ جو پاکستان ہے غریب ملک ہے جبکہ اس وقت ہماری معیشت کا موازنہ افغانستان یمن اور صومالیہ سے کیا جاتا ہے. یہاں پہ لوگ پیسوں سے کھیل رہے ہیں اور لوگوں کا احساس نہیں ہے. چیف جسٹس کا مزید اپنے ریمارکس میں یہ بھی کہنا تھا کہ پاکستان کے پاس خرچ کرنے کے لیے کوئی لامحدود رقم نہیں ہے. این ڈی اے میں سارا سامان چائنا کی ایک کمپنی سے منگوا رہا ہے. یہ کمپنی جو ہے یہ سرکاری نہیں ہے بلکہ کسی آرمی آفیسر کی ہوگی. ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ تمام طبی آلات پاکستان میں بھی تیار ہو سکتے ہیں. اب وہ بھی وقت آ رہا ہے جب ادویات سمیت کچھ بھی باہر سے نہیں ملے گا. مزید چیف جسٹس کا یہ بھی کہنا تھا کہ پاکستان کو ہر چیز میں اب خود مختار ہونا ہوگا. اسٹیل مل چل پڑے تو جہاز اور ٹینک بھی یہاں پر بن سکتے ہیں. تو کیس کی سماعت اس وقت جاری ہے. جی شکریہ سہرش خان. سابق وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی کراچی میں میڈیا سے گفتگو کر رہے ہیں. دیکھیے ہر ایک کو وزیر اعظم بننے کا حق ہے ملک میں، چاہے کرکٹر ہو یا نہ ہو. یہ ویسے نظر آ گیا ہے کہ کرکٹر کچھ ناکام سیاستدان ہوتے ہیں. تو اب گزارش یہ ہے کہ افریدی صاحب کو الیکشن لڑنا پڑے گا اور وہاں سے جیتنا پڑے گا. ویسے کسی نے بنانے کی کوشش کی تو ہمیں قابل قبول نہیں ہے. شاہد صاحب 2 جرنلسٹ ایسے میں نام نہیں لیتا انہوں نے مختلف ٹائمز میں کہا کہ میاں نواز شریف صاحب 550 ارب روپیات جمع کروا چکے ہیں. اب وہ 550 ارب کہاں جمع ہوا ہے نہ وہ خود بتا رہے ہیں جرنلسٹ اور نہ اسٹیٹ بینک کا ہے کہ ان کے ساتھ وہ کہہ رہے ہیں 445 بلین ان کے پاس جمع ہوا ہے اسٹیٹ بینک. یہ میں بھی سن چکا ہوں اور نیب کے موجودہ چیئرمین بیان بھی دے چکے ہیں کہ نواز شریف صاحب نے 3.9 ارب ڈالر انڈیا بھیجا تھا. یہ موجودہ چیئرمین صاحب کا بیان آپ نے سنا ہوگا. تو میں تو کہتا ہوں کہ 5.5 ارب نہیں 5.5 روپے بھی نواز شریف پہ آپ ثابت کر دیں تو ہم سب سیاست چھوڑ دیں گے. سب سیاست. عباسی صاحب یہ بتا رہے ہیں کہ کرونا وائرس کے دوران جو وفاقی حکومت کی جانب سے اقدامات اٹھائے گئے تھے اس میں سے نون لیگ کتنا مطمئن ہے ان میں سے؟ نہیں وہ اقدامات ہیں کیا؟ میں نے تو پوچھا قومی اسمبلی میں کہ یہ دکھائیں کہ کون سے دن پاکستان کی وفاقی کابینہ نے فیصلہ کیا کہ ملک میں لاک ڈاؤن ہوگا. یہ دکھا دے فیصلہ کابینہ کا. کہ کابینہ کا یہ فیصلہ ضرور موجود ہے کہ ہم لاک ڈاؤن کو ایز کر رہے ہیں اور اب نہ ان سے ایز ہوا کیونکہ لاک ڈاؤن تو ویسے ہی ختم ہو چکا تھا پاکستان میں اور کل سپریم کورٹ نے مکمل طور پہ ایز کر دی ہے. تو حکومت کی ریٹ نہیں ہے. حکومت اس وقت ایگزسٹ نہیں کرتی ملک کے اندر. کورٹ کو فیصلہ کرنا چاہیے تھا یہ انتظامی معاملہ ہے. دیکھیں جب حکومت فیل ہو جائے پھر معاملہ کورٹ کے پاس آتا ہے. حکومت جب پالیسی بنانے میں ناکام رہی تو کورٹ کو ایکشن لینا پڑا. بہت شکریہ. پاکستان میں کورونا کے متاثرین تیزی سے بڑھنے لگے ہیں. ملک بھر میں کورونا کی تصدیق شدہ کیسز کی تعداد 43,966 تک جا پہنچی ہے جبکہ ایک دن میں 36 افراد جاں بحق ہو گئے جس کے بعد اموات کی تعداد 939 ہو گئی. نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر کے جاری کردہ اعداد و شمار کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹے کے دوران 12,957 کورونا ٹیسٹ کیے گئے جن میں 1,841 افراد میں وائرس کی تصدیق ہوئی جبکہ مجموعی طور پر 4,02,92 ٹیسٹ کیے جا چکے ہیں. پنجاب میں کورونا کے مریضوں کی تعداد 15,976 ہے جبکہ اس سے اموات 273 تک جا پہنچی ہیں. سندھ میں اب تک کورونا وائرس کے 17,241 مریض سامنے آئے ہیں جبکہ 280 مریض کورونا کے باعث جان کی بازی ہار چکے ہیں. خیبر پختونخوا میں کورونا کے مریضوں کی تعداد 6,230 ہو چکی جبکہ اموات تمام صوبوں سے زیادہ 334 ہو گئیں. کورونا وائرس کے بلوچستان میں 2,820 مریض اب تک رپورٹ ہوئے ہیں جہاں 38 افراد اس مرض سے انتقال کر چکے ہیں. وفاقی دارالحکومت میں 1,034 کورونا وائرس کے متاثرہ مریض ہیں جبکہ 9 افراد اس وبا سے جان کی بازی ہار چکے ہیں. گلگت بلتستان میں 550 کورونا کے مریض سامنے آئے ہیں جبکہ اس سے 4 افراد جاں بحق ہوئے ہیں. آزاد کشمیر میں کورونا کے اب تک 115 مریض رپورٹ ہوئے جبکہ اس وائرس سے 1 مریض جان کی بازی ہارا. ملک بھر میں اب تک 12,889 مریض صحت یاب ہو چکے جبکہ کئی مریضوں کی حالت تشویشناک ہے.
मुल्तान समेत जनूबी पंजाब में ट्रांसपोर्ट सर्विस बंद होने से शहरी परेशानी का शिकार हैं। ईद पर अपने प्यारों के पास जाने वाले ट्रांसपोर्ट माफिया के हाथों शदीद अजियत से दो चार हैं। बसें बंद हैं मगर कारों पर फी सवारी हजार रुपए लेकर बिठाई जा रही है। मुल्तान से अहमद काशिफ हमारे साथ मौजूद हैं। अहमद काशिफ, बताइएगा इस वक्त सवारियों के लिए क्या परेशानियां हैं? जी बिल्कुल, मुल्तान समेत जनूबी पंजाब में इस वक्त भी ट्रांसपोर्ट जो है वो बंद है, जिसकी वजह से शहरियों को बहुत ज़्यादा परेशानी का जो है वो इस वक्त सामना करना पड़ा है। वो ख़ास तौर पर लोग के जो मुल्तान में आए हैं या अपने प्यारों की तरफ जाना चाहते हैं, ईद का मौका है, उनके लिए ट्रांसपोर्ट बंद होना खासी परेशानी का सबब जो है वो इस वक्त बना हुआ है। कुछ यहाँ पर शहरी हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं। बैरून शहर आप जाना चाहते हैं, देर अड्डा आप आए हैं, बंद है, क्या करेंगे अब? हम यहाँ पे कहा कि बहुत जलील हो गए हैं, ट्रांसपोर्ट बंद है, आज चौथा दिन है। यकीन करें आते हैं जाते हैं, हर वक्त ऐसे खाली आ चले जाते हैं, भाई हमें जाने नहीं देते यहाँ से। कहते हैं सवारियाँ बच्चे वगैरह बंद हैं, ये पता नहीं कब जाके ये अजाब ख़त्म होगा, हम अपने दूसरे शहर जाएंगे, अपने प्यारों से मिलेंगे। ऊपर से ईद आने वाली है, इतने हम ज़लीलो ख्वार हो गए हैं। क्या मुतालबा करते दिखाई देते हैं कि ट्रांसपोर्ट खुले, उसके बाद ही वो अपने प्यारों की तरह जो है वो जा सकें, और आवाम का ये मुतालबा है कि हुकूमत फौरी तौर पर ट्रांसपोर्ट खुलवाने के हवाले से इकदाम करे। शुक्रिया अहमद काशिफ। पंजाब हुकूमत और ट्रांसपोर्टर्स में डेडलॉक बरकरार होने से दूसरे रोज भी ट्रांसपोर्ट का पहिया नहीं चल सका। मुख्तलिफ शहरों में बस टर्मिनल खाली होने से मुसाफिर परेशान हो गए। मुल्तान में ट्रांसपोर्टर्स में SOPs के खिलाफ एहतजाज किया गया। हुकूमत और ट्रांसपोर्टर्स एक पेज पर ना आ सके। पंजाब में पब्लिक ट्रांसपोर्ट का पहिया जाम। परदेसियों की ईद आबाई इलाकों में अपनों के साथ मनाने की ख्वाहिश अधूरी। पंजाब के सूबाई दारुल हुकूमत लाहौर के लारी अड्डे पर सवारियों की कम तादाद के बाइस बसों की रवानगी में ताखीर है। यतीम खाना चौक और बंद रोड पर AC कोचेज के अड्डे बदस्तूर बंद हैं। AC कोचेज मालकान की नुमाइंदा तंजीम हुकूमती शराइत पर बसें चलाने से इनकार कर चुकी है। सिटी बस टर्मिनल सिकंदरिया कॉलोनी जिना टर्मिनल ठोकर से भी बसें ना चली। मुसाफिर गैर यकीनी सूरत हाल से दो चार हैं। फैसलाबाद में ट्रांसपोर्टर्स और हुकूमत के दरमियान डेडलॉक बरकरार है। ट्रांसपोर्टर्स SOPs में नरमी और किरायों में कमी का फैसला वापस लेने का मुतालबा कर रहे हैं। बस अड्डों में मौजूदा मुसाफिर कई घंटे इंतजार के बाद वापस लौटने पर मजबूर हैं। मुल्तान के जनरल बस स्टैंड पर ट्रांसपोर्टर्स ने हुकूमती शराइत के खिलाफ एहतजाज किया। उनका कहना है कि हुकूमत की जानिब से जारी SOPs पर अमल दरामद मुमकिन नहीं। अगर 2 सीटों पर एक मुसाफिर बिठाना है तो हमें किराया डबल लेने दिया जाए। बहावलनगर सादिकाबाद DG खान के लिए स्टैंड पर बसें मौजूद हैं। इस्लामाबाद और रावलपिंडी का फैजाबाद लारी अड्डा बंद है। पेशावर समेत खैबर पख्तूनख्वा में पब्लिक ट्रांसपोर्ट बहाल हो गई है, लेकिन ट्रांसपोर्टर्स की मनमानियां जारी हैं। पेट्रोल सस्ता होने के बावजूद किराए कम नहीं किए। बलोचिस्तान हुकूमत ने पब्लिक ट्रांसपोर्ट न खोलने का फैसला किया है। हुकाम कहते हैं कि SOPs के बगैर ट्रांसपोर्ट खोलने से कोरोना वायरस देहातों तक फैल सकता है। फैसलाबाद में ट्रांसपोर्ट हुकूमती अहकामात के बावजूद भी ना चल सकी। मुसाफिरों के साथ साथ ट्रांसपोर्टर्स की परेशानी है। कहते हैं कि सरकारी SOPs के तहत खर्चे ही पूरे नहीं होते तो घर क्या खाक चलेगा। मुसाफिरों को आबाई इलाकों में जाने के लिए शदीद परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। इस वक्त अली गौर हमारे नुमाइंदे लारी अड्डा पर मौजूद हैं, उनसे जानेंगे। अली गौर, बताइएगा कि ट्रांसपोर्टर्स की भी परेशानियां हैं? जी बिल्कुल, हुकूमती इक़दामात के बावजूद जो है वो पंजाब भर में खासकर फैसलाबाद में ट्रांसपोर्ट जो है वो नहीं चल सकी, जिससे मुसाफिर जो है वो परेशानी से दो चार हैं। अपने अजीज़ो कारब अपने आबाई गाँव जो हैं उनको जाने में मुश्किलात का सामना है। ऑनर्स ट्रांसपोर्ट एसोसिएशन मौजूद है, उनसे जानते हैं वो क्या कहते हैं। बताइएगा किस तरह से खर्चे पूरे कर रहे हैं और क्या? हमारे रहीम असी गवर्नमेंट के हुक्मरान कल 18 तरीक गड्डियां चलाइया ने, साड़ियां गड्डियां बनाम आईया ने। ਇਹ ਜਿਹੜਾ SOP ਬਣਾਈ ਹੈ ਨਾ, ਤੁਸੀਂ ਯਕੀਨ ਕਰੋ ਟਰਾਂਸਪੋਰਟ ਦਾ ਮਾਸ਼ੀ ਕਤਲ ਹੈ। ਸਾਡਾ ਕਾਰੋਬਾਰ ਤਬਾਹ ਆ ਗਿਆ। ਕੱਲ ਅਸੀਂ ਗੱਡੀਆਂ ਚਲਾਈਆਂ ਨੇ, ਬਨਾਮ ਆਈਆਂ ਨੇ, ਅੱਜ ਚਲਾਵਾਂਗੇ ਬਨਾਮ ਆ ਗਈਆਂ ਨੇ, ਸਵੇਰੇ ਬੰਦ ਕਰ ਦਾਂਗੇ। ਅਸੀਂ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਅੱਗੇ ਗੁਜ਼ਾਰਿਸ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਬਰਾਏ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਜਿਹੜੇ SOP ਬਣਾਏ ਨੇ ਇਹ ਤੇ ਨਜ਼ਰਸਾਨੀ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇ ਤੇ ਪਬਲਿਕ ਨੂੰ ਜੀਣ ਦਾ ਹੱਕ ਦਿੱਤਾ ਜਾਵੇ। 2-2 ਸਾਲ ਮਹੀਨੇ ਹੋ ਗਏ ਸਾਡੇ ਕਾਰੋਬਾਰ ਬੰਦ ਨੇ, ਸਾਡੇ ਮਜ਼ਦੂਰ ਸਾਰੇ ਭੁੱਖੇ ਬੈਠੇ ਨੇ, ਸਾਡੇ ਟਰਾਂਸਪੋਰਟ ਸਾਰੇ ਨੁਕਸਾਨ ਹੋ ਰਿਹਾ। ਕਮ ਸੇ ਕਮ 2 ਮਹੀਨੇ ਸਾਡੇ ਟਰਾਂਸਪੋਰਟਾਂ ਦਾ ਅਰਬਾਂ ਖਰਬਾਂ ਦਾ ਨੁਕਸਾਨ ਹੋ ਗਿਆ। ਬਰਾਏ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਅਸੀਂ ਗੁਜ਼ਾਰਿਸ਼ ਕਰ ਰਹੇ हैं ਜਿਹੜੇ SOP ने इन्हें नरम किया जाए। जी बिल्कुल, ट्रांसपोर्टर्स की जानब से ये कहा जा रहा है कि SOPs पर नजरसानी की जाए, चूँकि इस तरह से उनके खर्चे पूरे नहीं होते, मुश्किलात बढ़ रही हैं। हमारे साथ मुसाफिर मौजूद हैं, बताइएगा कितनी ज़्यादा परेशानी है? इक्का दुक्का ट्रांसपोर्ट जो चल रही है बाकी बंद है, तो किस तरह से परेशानी के साथ? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, शाकिर हुसैन मेरा नाम है। मैंने चक झुमरा जाना है यहाँ से। 2 घंटे हो गए हैं, कोई बस नहीं है स्टैंड पर, लिहाजा हुकूमत ने आर्डर तो कर दिया, उस पर अमल नहीं हुआ। जी बिल्कुल, जैसा कि आप गुफ्तगू सुन रहे थे ट्रांसपोर्टर्स की, और मुसाफिर भी दोनों परेशान हैं। जो मुसाफिर हैं वो अपने आबाई घर अपने प्यारों के पास जाने से
दूर हैं, वो परेशान हैं, जबकि ट्रांसपोर्टर जो हैं उनका कहना है कि उनकी परेशानियां 2 माह से मुसलसल बढ़ी हुई हैं, उनके खर्चे जो हैं वो पूरे नहीं हो रहे। मैं आपको ये आगाह करूं कि उनका कहना है कि SOPs के तहत जो है और किराए में रियायत करने के बाद उन्हें ऐसा कुछ नहीं बचता जिससे वो अपने खर्चे पूरे कर सकें, और खासकर घर चलाना उनके लिए बहुत मुश्किल हो चुका है। जी शुक्रिया अली गौहर। रहीम यार खान में भी ट्रांसपोर्ट का पहिया मुकम्मल तौर पर जाम है। ट्रांसपोर्टर्स की हड़ताल के बायस शहरी बहुत ज्यादा परेशान है। मजीद जानेंगे मोहम्मद फारूक से। जी फारूक, आगाह कीजिएगा। जी, हमने सुना था कि सोमवार से गवर्नमेंट ने ट्रांसपोर्ट खोलने का ऐलान किया है, लेकिन कल से हम हर जगह पे जलीलो ख्वार हो रहे हैं, हमें कोई ट्रांसपोर्ट नहीं मिल रही है। अगर हम लोकल बसेस लें तो हम 1500 से 2000 में अपने घर जा सकते हैं किराया पे करके, लेकिन हमें कोई लोकल बस नहीं मिल रही है। जहाँ से देखो प्राइवेट गाड़ियों वाले खड़े हुए हैं जो 10,000 से 12,000 किराया ले रहे हैं, तो इस सिलसिला में हम अपने घर जाके तो नहीं मना सकते ना। आम शहरी कैसे अफोर्ड करेगा? 10-12 हज़ार में हम घर जाएंगे, मुश्किल है हमारे लिए। गवर्नमेंट से हमारी दरख्वास्त है कि बराए मेहरबानी इनके साथ अपने जो SOPs हैं वो राह तकमील तक पहुँचाएँ ताकि हम अपने घरों में जाके ईद मना सकें। बहुत शुक्रिया आपका। कराची में अदालती अहकामात के बाद तमाम शॉपिंग मॉल्स खुल गए। हुकूमती SOPs पर कितना अमल हो रहा है ये बता रहे हैं नुमाइंदा सच न्यूज अशरफ सोलंकी। अशरफ सोलंकी, बताइएगा। देखें, सुप्रीम कोर्ट के अहकामात के बाद शहर में तमाम जो शॉपिंग मॉल्स थे उनको भी खोल दिया गया है, और तमाम शॉपिंग मॉल खुलने के बाद जो है वहाँ पर सोशल डिस्टेंसिंग का भी एहतमाम किया गया है। अगर कैमरामैन दिखाएं, ये सदर का मेन अहम शॉपिंग मॉल है। यहाँ पर लोगों की बड़ी तादाद में जो है आमद हुई है और शॉपिंग मॉल्स में ख़रीदारी के लिए जा रहे हैं। शॉपिंग मॉल के बाहर सैनिटाइज़र्स एक जो है वो गेट लगाया गया है ताकि वहाँ से जो भी अफराद, ख़वातीन, मर्द गुजरें तो सैनिटाइज होके अंदर शॉपिंग मॉल की तरफ उनको रवाना किया जा रहा है, जबकि अंदर जाने से कबल उनका जो है टेम्परेचर भी चेक किया जा रहा है। और सोशल डिस्टेंसिंग के हवाले से एक छोटे छोटे 6 फुट के फासले पर बॉक्सेस बनाए गए हैं ताकि जो शहरी हैं, जो लोग आ रहे हैं ख़रीदारी के लिए, वो सोशल डिस्टेंसिंग का भी ख्याल करें। सिक्योरिटी के इंतजामात भी जो है ठीक तरह से नज़र आ रहे हैं। शॉपिंग मॉल्स के खुलने के बाद जो है शहरियों की जो बड़ी तादाद है वो दीगर मार्केटों में भी कम नज़र आ रही है, क्योंकि एक जो शहरियों की तादाद है वो बढ़ गई है, इसलिए शहरी मुख्तलिफ शॉपिंग मॉल्स का भी रुख कर रहे हैं। जी बहुत शुक्रिया अशरफ सोलंकी। हुकूमत की जानिब से ट्रांसपोर्ट खोलने के ऐलान के बाद भी सिटी टू सिटी ट्रांसपोर्ट सड़कों पर नहीं आ सकी। ट्रांसपोर्टर्स की जानिब से किरायों की मद में हुकूमत की जानिब से कमी के ऐलान को मानने से इनकार के बाद मामला हल होने की बजाय लटकता जा रहा है। मजीद जानेंगे कामरान चौधरी से। जी कामरान। जी बिल्कुल, लॉकडाउन खत्म होने के बाद हुकूमत की जानब से पब्लिक ट्रांसपोर्ट भी खोलने का ऐलान किया गया था, ताहम पब्लिक ट्रांसपोर्ट जो है वो अभी तक सड़कों पे नजर नहीं आ रही। मैं इस वक्त मौजूद हूँ इस्लामाबाद के संगम फैजाबाद में। ये रावलपिंडी और इस्लामाबाद का सबसे बड़ा बस स्टैंड है जहाँ से मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों को जो है वो गाड़ियाँ रवाना होती हैं। मेरे कैमरामैन इमरान शाह आपको दिखा सकते हैं कि ये मुख्तलिफ स्टैंड्स बने हुए हैं जहाँ से जो है वो गाड़ियाँ मुल्क के मुख्तलिफ शहरों को रवाना होती हैं, लेकिन यहाँ पे जो है वो बड़ी गाड़ियाँ मौजूद नहीं है और ट्रांसपोर्टर्स की जानब से जो है वो अभी तक पब्लिक ट्रांसपोर्ट सड़कों पर लाने का ऐलान नहीं किया गया। इंट्रा सिटी ट्रांसपोर्ट यहाँ पे जरूर चल रही है, शहर के अंदर जो गाड़ियाँ हैं वो भी इक्का दुक्का हैं, ज़्यादा तादाद में वो भी मौजूद नहीं है। तमाम ट्रांसपोर्टर्स की जानब से जो है वो हुकूमत के तय करदा SOPs के तहत जो है वो ट्रांसपोर्ट चलाने से इनकार के बाद रावलपिंडी इस्लामाबाद से मुल्क के मुख्तलिफ शहरों को जाने वाली गाड़ियाँ जो हैं वो यहाँ पे दस्तियाब नहीं हैं। और अब चूँकि कुछ दिन के बाद ईद भी है तो ये इस्लामाबाद जो है वो परदेसियों का शहर कहलाता है और यहाँ से बड़ी तादाद में लोग जो है वो मुल्क के मुख्तलिफ शहरों को रवाना होते हैं, अपने घरों में अपने आबा व अजदाद के साथ ईद करने जाते हैं। तो ट्रांसपोर्टर्स की हटदर्मी की वजह से अभी तक जो है वो यहाँ फैज़ाबाद में किसी भी किस्म की जो है वो उस तरह से रौनक नज़र नहीं आ रही जिस तरह से हर ईद पर होती है या किसी भी त्यौहार से कबल यहाँ पे ये बस स्टैंड में जो है वो देखने को मिलती है। इंट्रा सिटी ट्रांसपोर्ट की अगर बात की जाए तो उसमें जो हुकूमत की जानब से SOPs तय किए गए थे उन SOPs पर अमल दरामद जो है वो भी यहाँ पे नज़र नहीं आ रहा। इक्का दुक्का जो गाड़ियाँ यहाँ पे सड़कों पर नज़र आ रही हैं उनमें जो है वो शहरियों को इसी तरह से बिठाया जा रहा है जिस तरह से लॉकडाउन से कबल जो सूरत हाल थी। तो ओवरऑल अगर बात की जाए तो ट्रांसपोर्टर्स की जानब से जो है वो गाड़ियाँ ताहाल सड़कों पे नहीं लाई गई, जिसकी वजह से जो है वो मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों को जाने वाली गाड़ियाँ जो है वो यहाँ पे अभी तक इस्लामाबाद में मौजूद नहीं हैं। जी बहुत शुक्रिया कामरान चौधरी। इंसदाद कोरोना के SOPs पर अमल दरामद के साथ कल से 30 ट्रेनें चलाई जाएंगी। मुसाफिरों को ऑनलाइन बुकिंग से टिकट्स मिलेंगी। मास्क, सैनिटाइजर, दस्ताने और साबुन अपने हमरा रखना होगा। नबील लकवी रिपोर्ट करेंगे कि आप बसें चला रहे हैं, आप जहाज चला रहे हैं और जो गरीब की हकीकी सवारी है ट्रेन, जो ईद के दिन हमने उसको 15 ट्रेनों पर महदूद कर दिया है,
اور ہم نے کرایہ بھی نہیں بڑھایا. وفاقی وزیر ریلوے شیخ رشید احمد کی بالآخر سنی گئی. 20 مئی بروز بدھ سے محدود جزوی ٹرین آپریشن بحال کر دیا گیا. جزوی ٹرین آپریشن پر شروع کی جانے والی ٹرینوں میں پشاور اور کراچی کے مابین چلنے والی خیبر میل اور عوام ایکسپریس، کوئٹہ سے پشاور جانے والی جعفر ایکسپریس، کراچی سے راولپنڈی آنے والی تیزگام گرین لائن پاکستان ایکسپریس شامل ہیں. 20 مئی سے آپریشن کی بحالی کے بعد راولپنڈی اور ملتان سے چلنے والی مہر ایکسپریس، راولپنڈی اور لاہور کے محدود روٹ پر کامیاب ترین ٹرینیں سبک رفتار اور اسلام آباد ایکسپریس بھی مسافروں کے رش کے پیش نظر چلانے کا فیصلہ کیا گیا. پاکستان کے دو بڑے شہر کراچی اور لاہور کے مابین چلنے والی پاک بزنس، قراقرم اور شاہ حسین، اور کراچی سے لالا موسیٰ آنے والی ملت ایکسپریس سمیت سیالکوٹ سے کراچی آنے والی علامہ اقبال ایکسپریس اور اندرون سندھ میں چلنے والی سکھر ایکسپریس بھی چلنے والی ٹرینوں میں شامل ہیں. وفاقی وزیر ریلوے شیخ رشید احمد کے مطابق انتہائی مشکل حالات میں مسافروں کے لیے ٹرین آپریشن بحال کیا. 60% آکوپینسی کے بعد بکنگ بند کر دی جائے گی. پاکستان ریلوے کی جانب سے جاری SOPs کے مطابق مسافروں کو ٹرین کی روانگی سے 1 گھنٹہ پہلے اسٹیشن میں داخلے کی اجازت ہوگی. صرف سفر کرنے والا مسافر ہی اسٹیشن کے اندر آ سکے گا، فیملی نہیں آ سکے گی. ریلوے اسٹیشن سے 200 میٹر تک ایریا غیر ضروری افراد کے لیے بند کر دیا جائے گا. ٹرین کے سٹاپ والے اسٹیشنوں پر میڈیکل آفیسر اور سماجی فاصلوں کو بھی یقینی بنانے کے لیے اسٹاف کی تعیناتی کر دی گئی ہے. خلاف ورزی کرنے والوں کے خلاف پہلی دفعہ 500 روپے جرمانہ، دوسری دفعہ 1000 اور تیسری دفعہ اگلے سٹاپ پر ٹرین سے اتار دیا جائے گا. کراچی کے علاقے کورنگی انڈسٹریل ایریا میں کمپنی کے ملازمین نے احتجاج کر کے روڈ کو بلاک کر دیا، پتھراؤ اور جلاؤ گھیراؤ کیا، جبکہ بس بھی نظر آتش کر دی گئی. کورنگی انڈسٹریل ایریا میں کمپنی کے ملازمین نے تنخواہوں کی عدم ادائیگی پر احتجاجی مظاہرہ کیا. ملازمین کمپنی کے باہر آ گئے اور کورنگی صنعتی ایریا کی مرکزی سڑک ٹریفک کے لیے بند کر دی، جس پر ٹریفک کو متبادل راستوں سے گزارا گیا. مشتعل ملازمین نے ٹریفک پر پتھراؤ کیا اور ٹائر نظر آتش کر دیے. اسی دوران مظاہرین کی جانب سے قریب کھڑی پک اینڈ ڈراپ بس کو بھی آگ لگا دی گئی، جسے فائر بریگیڈ کی ایک گاڑی نے کنٹرول کیا. پولیس اور رینجرز نے مظاہرین کو منتشر کر کے روڈ ٹریفک کے لیے کھول دی. بریک کے بعد آپ کو بتائیں گجرانوالہ میں ذخیرہ اندوزوں کے خلاف کریک ڈاؤن جاری ہے. 1,60,500 بوری ذخیرہ کی گئی گندم برآمد کر کے ملزمان کے خلاف مقدمات درج کر لیے گئے اور ذخیرہ شدہ گندم سرکاری گودام منتقل کر دی گئی. ضلع انتظامیہ گجرانوالہ کا ذخیرہ اندوزوں کے خلاف کریک ڈاؤن جاری ہے. رائس ملز، نجی گوداموں اور ڈیروں اور گھروں میں غیر قانونی طور پر ذخیرہ کی گئی 1,60,500 بوری گندم برآمد کر دی گئی. تحصیل وزیرآباد، علی پور چٹھا، احمد نگر، ورپال اور دیگر علاقوں سے 80,400 سے زائد بوری گندم قبضے میں لے لی گئی، جبکہ کاموکی اور وانڈوں میں ذخیرہ کی گئی 21,000 بوری گندم پکڑی گئی. اسی طرح تحصیل نوشہرہ ورکاں، تتلے عالی کی رائس ملز، شیلز اور خفیہ گوداموں سے 40,000 بوری گندم برآمد کی گئی، جبکہ تحصیل صدر کے علاقوں سے 12,000 بوری گندم قبضے میں لے لی گئی. اندرون شہر اور قریبی علاقوں میں بھی کارروائیاں کی گئیں، جن میں داتے والی، فیروز والا سے 7,100 بوری گندم پکڑی گئی. انتظامیہ کی جانب سے ذخیرہ شدہ گندم سرکاری گوداموں میں منتقل کر دی گئی ہے. کارروائیاں اسسٹنٹ کمشنر وقار حسین، شاہد عباس، حیدر خان، عثمان سکندر، ساریہ حیدر اور ڈسٹرکٹ فوڈ کنٹرولر ماجد خان، محکمہ مال کے فیلڈ افسران کی جانب سے کی گئی. طویل بندش کے بعد کل سے پاکستان ریلوے کا جزوی طور پر آپریشن بحال ہو جائے گا. پاکستان کے سب سے بڑے ریلوے اسٹیشن لاہور پر مسافروں کو SOPs کے تحت ٹرین تک پہنچانے کے انتظامات کیے جا رہے ہیں. لاہور ریلوے اسٹیشن پر کن احتیاطی تدابیر کو اپنانے کی تیاریاں کی جا رہی ہیں، بتا رہے ہیں نبیل نقوی. جی نبیل. جی بالکل، کل 20 مئی کو ایک طویل بندش کے بعد جو ہے پاکستان ریلوے کا آپریشن جزوی طور پہ بحال ہونے جا رہا ہے. 1 مہینہ 26 دن جو ٹرین آپریشن بند رہا، اس کے کھلنے کے بعد خاص طور پہ مسافروں میں جو ہے پاکستان کے ریلوے کے کافی خوشی کی لہر دوڑ گئی ہے اور پاکستان ریلوے کی جانب انتظامیہ کی جانب سے جو ہے انتظامات بھی اس وقت شروع کر دیے گئے ہیں. یہاں آنے والے مسافروں کے لیے یہاں پاتھ بنا دیا گیا ہے، خاص طور پہ ٹیپس لگا کے جو ہے سوشل ڈسٹینسنگ کا یہاں پہ خاص طور پہ خیال رکھا جا رہا ہے. آنے والے مسافروں کو اس پاتھ سے گزرنا پڑے گا. یہاں سوشل ڈسٹینسنگ کے تحت
यहाँ उनको खड़ा होना पड़ेगा। और यहाँ पे इनकी मुकम्मल तौर पे जो है जामे चेकिंग के बाद जो है तिब्बी मुआयना भी यहाँ पे होगा। यहाँ पे मेडिकल स्टाफ भी पाकिस्तान रेलवे की जानिब से जो है वो बिठाया जाएगा। इस पूरे पाथ पर से गुजरने के बाद आने वाले मुसाफिरों के लिए यहाँ पाकिस्तान रेलवे की जानिब से एंटी सैनिटाइजिंग गेट जो है वो भी लगा दिए गए हैं। यहाँ पे 2 गेट्स लगाए गए हैं पाकिस्तान रेलवे के मुसाफिरों के लिए, जिनको यहाँ से गुजारा जाएगा। और साथ साथ मुकम्मल तौर पर इनकी तिब्बी जांच पड़ताल के बाद उनको इन गेट से गुजारने के बाद जो है पाकिस्तान रेलवे के मुसाफिरों को जो है स्टेशन के अंदर जो एंटर होने की इजाज़त दी जाएगी। वह पाकिस्तान रेलवे की जानिब से जो 30 ट्रेनें यहाँ पे यानी 15 डाउन ट्रेनें जो हैं जो वो चलाई जा रही हैं, जिनमें कराकरम बिजनेस एक्सप्रेस, शाह हुसैन एक्सप्रेस, तेज़गाम, खैबर मेल, सक्कर एक्सप्रेस जो अंदरून सिंध चलती है। यही गुजारिशात करते हुए नजर आ रहे हैं किसी तरीके से ट्रेन ऑपरेशन बहाल हो जाए और ट्रेन ऑपरेशन चल पड़े और मुसाफिरों को जो काफ़ी आसानी हो जाएगी। जी सही, बहुत शुक्रिया नबील नकवी। इंसदाद मुनशियात अदालत ने साबिक वजीर कानून पंजाब राजा सनाउल्लाह के बैंक अकाउंट्स खोलने की दरख्वास्त पर ANF को नोटिस जारी करते हुए 6 जून को जवाब तलब कर लिया। इंसदाद मुनशियात की खुसूसी अदालत के जज शाकिर हसन ने दरख्वास्त पर समाअत की। दरख्वास्त गुजार राना सनाउल्लाह ने मौक़िफ़ इख्तियार किया कि ANF हुकाम ने 4 मुख्तलिफ बैंक अकाउंट्स मुंजमद कर रखे हैं। कौमी असम्बली का सैलरी अकाउंट भी मुंजमद है, जिसकी वजह से रोजमर्रा जिंदगी मुश्किलात का शिकार है। इस्तदा है कि अदालत बैंक अकाउंट फौरी तौर पर खोलने का हुक्म दे। अदालत ने ANF को नोटिस जारी करते हुए 6 जून को जवाब तलब कर लिया। इस्लामाबाद मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन की क्लीन एंड ग्रीन मुहिम जारी है। डिप्टी मेयर ज़िशान नकवी कहते हैं शहर की खूबसूरती और सफाई अव्वलीन तरजीह है। मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन इस्लामाबाद की क्लीन एंड ग्रीन मुहिम जारी है। इस्लामाबाद के देही और शहरी इलाकों में सफाई की जा रही है। डिप्टी मेयर इस्लामाबाद ज़िशान नकवी सफाई मुहिम को खुद मॉनिटर कर रहे हैं। MCI के शोबा सैनिटाइजेशन का अमला काम तेज करने की हिदायत कर दी गई हैं। डिप्टी मेयर का डायरेक्टर सैनिटाइजेशन सरदार खान जुमरी के हमरा मुख्तलिफ इलाकों का दौरा, मुख्तलिफ इलाकों में जारी सफाई मुहिम का जायजा लिया गया। शहर की खूबसूरती और सफाई अव्वलीन तरजीह है, डिप्टी मेयर इस्लामाबाद ने वाज़ेह कर दिया। इस्लामाबाद मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन की क्लीन एंड ग्रीन मुहिम जारी है। डिप्टी मेयर ज़िशान नकवी कहते हैं शहर की खूबसूरती अव्वलीन तरजीहात में शामिल है। मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन इस्लामाबाद की क्लीन एंड ग्रीन मुहिम जारी है। इस्लामाबाद के दही और शहरी इलाकों में सफाई की जा रही है। डिप्टी मेयर इस्लामाबाद ज़िशान नकवी सफाई मुहिम को मॉनिटर कर रहे हैं, जबकि MCI के शोबा सैनिटेशन का अमला काम तेज करने की हिदायत कर रहा है। डिप्टी मेयर का डायरेक्टर सैनिटेशन सरदार खान जुमरी के हमरा मुख्तलिफ इलाकों का दौरा, मुख्तलिफ इलाकों में जारी सफाई मुहिम का जायजा लिया। डिप्टी मेयर इस्लामाबाद का कहना है कि शहर की खूबसूरती और सफाई अव्वलीन तरजीहात में शामिल है। चीन से कोविड-19 के तिब्बी सामान की पाकिस्तान मुंतकली का सिलसिला जारी है। बीजिंग से पाकिस्तान एयरफोर्स का कार्गो तैयारा सामान लेकर पाकिस्तान पहुंच गया। 16 टन तिब्बी सामान में 20 बायो सेफ्टी कैबिनेट शामिल, जबकि जहाज में 50 वेंटिलेटर्स भी लाए गए हैं। मजीद जानेंगे कामरान चौधरी से। कामरान बताएगा, तिब्बी सामान की एक और खेप पाकिस्तान पहुंच गई है। जी बिल्कुल, पाकिस्तान एयरफोर्स का कार्गो त्यारा IL-78 सामान लेके पाकिस्तान पहुंचा है और सामान में जो है वो 16 टन तिब्बी सामान में 20 बायो सेफ्टी कैबिनेट शामिल हैं, जबकि जहाज में 50 वेंटिलेटर्स भी लाए गए हैं। इसके अलावा 3 लाख टेस्टिंग किट्स भी आज के सामान में शामिल हैं। सामान में 65,000 N95 मास्क और 10,000 सर्जिकल गाउन भी लाए गए हैं। जी सही, बहुत शुक्रिया कामरान चौधरी। लॉकडाउन और टिड्डी दल ने मईशत को बदतरीन नुकसान पहुंचाया। मुआशी तरक्की की शरह 68 साल बाद मनफी हो गई है। पहली बार 1952 में मुआशी तरक्की की शरह मनफी हुई थी। शरह नमू साल 1952 में मनफी 1.18% हुई थी। मईशत पटड़ी से उतर गई। 68 साल बाद पहली बार तरक्की की शरह मनफी में चली गई। पाकिस्तान की मईशत को कोरोना, लॉकडाउन और टिड्डी दल ने बदतरीन नुकसान पहुंचाया। नेशनल अकाउंट्स कमेटी में हुकाम की ब्रीफिंग ने सबको चौंका कर रख दिया। 2020 में माशी तरक्की की शरह मनफी 0.38% रही। माशी तरक्की की शरह का हदफ 4% था,
زرعی شعبے میں شرح نمو 2.67% رہی، جبکہ زرعی شعبے میں شرح نمو کا ہدف 2.9% تھا۔ NSE کو حکام نے بتایا کہ کپاس کی پیداوار میں 6.92 اور گنے کی پیداوار 6.7% رہی، جبکہ زرعی شعبے میں شرح نمو کا ہدف 2.9% تھا۔ NSE کو حکام نے بتایا کہ کپاس کی پیداوار میں 6.92 اور گنے کی پیداوار میں 0.44% منفی گروتھ ہوئی ہے۔ پیاز، ٹماٹر اور دیگر سبزیوں کی پیداوار میں 4.5% کا اضافہ ہوا۔ لائیو سٹاک میں شرح نمو 2.5% رہی، جنگلات میں شرح نمو 2.29% رہی۔ حکام کی جانب سے NSE کو بتایا گیا کہ صنعتی ترقی کی شرح منفی 2.64 رہی۔ لارج سکیل مینوفیکچرنگ میں 7.7% کمی آئی۔ ٹیکسٹائل سیکٹر میں منفی 2.7% کمی، فوڈ، مشروبات اور تمباکو سیکٹر میں منفی 2.3% کمی ہوئی۔ اسی طرح سے کوک اور پیٹرولیم مصنوعات میں منفی 17.4، فارماسیوٹیکل منفی 5.3، کیمیکل منفی 2.3% کم ہوئے۔ الیکٹرانکس منفی 13.5%، انجینئرنگ میں منفی 7% کمی ہوئی۔ تعمیراتی سرگرمیوں میں 8.6% کا اضافہ ہوا۔ ٹرانسپورٹ، سٹوریج اور کمیونیکیشن سیکٹر میں 7.13% نیگیٹو گروتھ رہی۔ فائنانس اور انشورنس سیکٹر کی گروتھ میں 0.79% اضافہ ہوا۔ حکام کی جانب سے بریفنگ میں بتایا گیا کہ مالی سال 2019-20 میں فی کس آمدنی 2,14,539 روپے رہی۔ فی کس آمدنی میں گزشتہ سال کی نسبت 8.3% اضافہ ہوا۔ اس سال GDP 41,772 ارب روپے رہی۔ کامران چودھری، سچ نیوز، اسلام آباد۔ محکمہ موسمیات نے ملک کے بالائی علاقوں میں پھر بارش کی پیشگوئی کر دی۔ گلگت بلتستان، بالائی پنجاب اور مظفر آباد سمیت سری نگر میں بارش کا امکان ہے، جبکہ جموں میں موسم خشک رہے گا۔ محکمہ موسمیات کے مطابق صوبہ سندھ، بلوچستان، پنجاب اور خیبر پختونخوا میں اکثر علاقوں میں موسم خشک اور گرم رہے گا، جبکہ شمالی پنجاب، گلگت بلتستان اور کشمیر میں مطلع جزوی طور پر ابر آلود رہنے کے علاوہ گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ سری نگر میں موسم ابر آلود رہے گا اور ہلکی بارش ہونے کا امکان ہے۔ اسی طرح بارامولہ، اسلام آباد ڈسٹرکٹ اور جموں میں موسم خشک رہے گا، جبکہ گرمی کی شدت میں اضافے کا امکان ہے۔ گزشتہ 24 گھنٹے کے دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم خشک اور گرم رہا، تاہم کاکول 11، دیر 5، مالم جبا 2، چترال، لوئر دیر اور سدو شریف میں 10 ملی میٹر بارش ریکارڈ کی گئی۔ عالمی ادارہ صحت نے چین کی تعریف کیوں کی؟ امریکی صدر سے خفا ہو گئے۔ عالمی ادارہ صحت کو 1 ماہ کی ڈیڈ لائن دیتے ہوئے کہا کہ ادارے میں اہم تبدیلیاں متعارف کروائیں جائیں، ورنہ مستقل طور پر فنڈنگ روک دی جائے گی۔ امریکی صدر ٹرمپ دھمکیوں پر اتر آئے۔ عالمی ادارہ صحت سے مطالبہ کر دیا کہ 30 دن کے اندر ادارے میں اہم تبدیلیاں متعارف کرائیں، نہیں تو امریکہ مکمل طور پر فنڈنگ روک دے گا۔ اپنے ٹویٹ میں صدر ٹرمپ نے عالمی ادارہ صحت کے سربراہ کے نام ایک مکمل خط شائع کیا، جس میں انہوں نے ادارے پر تنقید کرتے ہوئے کہا کہ اس وبا کے خلاف مؤثر اقدامات نہیں اٹھائے جا رہے۔ انہوں نے چین کی بار بار تعریف کرنے پر بھی عالمی ادارہ صحت کو تنقید کا نشانہ بنایا۔ صدر ٹرمپ نے کہا کہ اگر عالمی ادارہ صحت نے اہم نوعیت کی تبدیلیاں متعارف کرانے کا عزم ظاہر نہ کیا تو پھر ایسے میں اس ادارے پر عائد عارضی فنڈنگ معطلی کو مستقل فیصلے میں تبدیل کر دیا جائے گا، اور فنڈنگ روکنے کے علاوہ امریکہ اس کی رکنیت کے بارے میں بھی ازسر نو غور کرے گا۔ کورونا اور لاک ڈاؤن کے اثرات برطانیہ معیشت پر پڑنے لگے۔ 3 مہینے میں بے روزگاری کی شرح میں اضافہ ہو گیا ہے۔ کورونا وائرس نے برطانیہ کی معیشت پر کاری وار کر دی۔ 3 ماہ میں بے روزگاری کی شرح تشویشناک حد تک بڑھ گئی۔ مارچ سے لے کر اب تک بے روزگاری کی شرح 50,000 سے بڑھ کر 1.3 ملین تک جا پہنچی ہے۔ دفتر برائے قومی شماریات کے مطابق کورونا بحران سے قبل بے روزگاری کی شرح کا تناسب 3.9% تھا۔ لاک ڈاؤن شروع ہونے سے پہلے ہی بے روزگاری میں ریکارڈ اضافہ ہوا۔ اعداد و شمار میں لاک ڈاؤن کے صرف پہلے ہفتے کا احاطہ کیا گیا، جبکہ آنے والے دنوں میں صورتحال تیزی سے خراب ہونے کا امکان ہے۔ غریب اور سفید پوش افراد کی مدد کے لیے سچ ٹی وی کی جانب سے شروع کی جانے والی مہم نیکی کی ٹوکری کو زندگی کے ہر شعبے سے تعلق رکھنے والے افراد خوب سراہ رہے ہیں۔ بہت اچھا مرحلہ ہے کہ کورونا وبا کے اس ماحول میں سچ نیوز کی طرف سے جو خدمت کی نیکی کی ٹوکری کی ایک مہم چلا رہے ہیں کہ جس میں لوگ آگے بڑھ کر تعاون کریں اور مستحق لوگ اپنے ضمیر کے مطابق جو ہے کہ اپنی ضرورت کو پورا کر لیں۔ تو میں سچ نیوز کے خدمت کے اس میدان میں نیکی کی اس ٹوکری کی مہم کی تعریف بھی کرتا ہوں اور لوگوں سے تعاون کی اپیل بھی کرتا ہوں۔ جو یہ پروگرام ہے نیکی کی ٹوکری کا،
یہ بڑا ایک زبردست ہے. اس میں ایک غریب آدمی کو جو بھی حسب توفیق اس کو ہے کچھ نہ کچھ ملتا رہے گا, اور ہم عام آدمی عوام سے بھی یہی اپیل کرتے ہیں کہ وہ اس کے اندر حصہ لیں. اچھا کام کیا ہے کہ انہوں نے جو ہے سفید پوش لوگوں کے لیے یہ ٹوکری رکھی ہے, ایک نیک عمل کیا ہے, اور ان لوگوں کے لیے کیا ہے کہ جن کے پاس اپنی گنجائش نہیں تھی, حالات کے مطابق انہوں نے ٹوکری رکھی ہے اور اس پر کام ہوا ہے. سچ نیوز نے یہ جو نیکی کی ٹوکری کا آغاز کیا ہے, اس سے غریب طبقہ کو فائدہ پہنچ رہا ہے. اللہ تعالیٰ ان کی کاوش کو قبول فرمائے. اگر کوئی 5 روٹیاں لیتے ہیں تو وہ 10 روٹیوں کے تندور والوں کو پیسے دے دیتے ہیں کہ یہ 5 روٹیاں بھائی مجھے دے دو, اور 5 روٹیاں جو ہیں یہ اس ٹوکری میں ڈال دو, اور جو نیڈی آدمی آئے, جو ضرورت مند ہے, وہ وہاں سے بغیر کسی بات کے, وہ اس ٹوکری کا مطلب یہ ہے کہ یہاں سے وہ روٹی لے کے اپنا جو ہے وہ فیڈ کر سکے اپنے بچوں کی, اپنے گھر والوں کی. سچ نیوز چینل کی بہت ہی پیاری کاوش نیکی کی ٹوکری, جس سے سفید پوش طبقہ, غربا, مساکین اور مستحق افراد مستفید ہو رہی ہیں. اور میری تمام لوگوں سے اور عوام سے اپیل ہے کہ اس میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیں. ان کی کاوشوں کو بہت زیادہ سراہتا ہوں کہ انہوں نے ایک نیکی کی ٹوکری جس میں بہت زیادہ سفید پوش طبقہ اور جو مستحق لوگ ہیں ان کو کافی فائدہ پہنچ رہا ہے. اور میری ریکویسٹ ہے جتنے مخیر حضرات ہیں کہ وہ زیادہ سے زیادہ انہیں سپورٹ کریں تاکہ اس سے زیادہ لوگ فائدہ اٹھا سکیں. سچ ٹی وی کی اس بہت اچھی کاوش کو سراہتے ہیں. روٹی اسکیم جو انہوں نے شروع کی ہے, ہم سمجھتے ہیں کہ یہ بہت سارے لوگوں کا بھلا ہوگا, ان لوگوں کا سفید پوش کا جو خرید نہیں سکتے ہیں. لہذا عوام کو چاہیے کہ اس اسکیم میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیں اور اس کار خیر میں ثواب بھی کمائیں اور دعائیں بھی. کورونا بہانہ بھارتی مسلمان نشانہ. مودی کی مسلمانوں کے خلاف لگائی آگ ہندوستان کے کونے کونے میں بھڑکنے لگی. RSS کے گنڈے ہندوستان سے کورونا ختم کرنے کے لیے مسلمانوں کے گھروں کو جلانے لگے. چند مسلمانوں کا کورونا ٹیسٹ مثبت آنے پر انتہا پسندوں نے مسلمانوں کی بستیاں جلا کر رکھ دی. مظالم کا شکار مسلمان کہتے ہیں کہ تبلیغی جماعت کے خلاف پروپیگنڈے کے بعد سے ہندوؤں نے مسلمانوں کا جینا محال کر رکھا ہے. مسلمان ضروری کام کے لیے بازار جانے تک سے ڈرنے لگے ہیں. جانے کب کون آئے اور انہیں کورونا قرار دے کر بدترین تشدد کا نشانہ بنا ڈالے یا قتل ہی کر ڈالے. کورونا بہانہ بھارتی مسلمان نشانہ. مودی کی مسلمانوں کے خلاف لگائی آگ ہندوستان کے اب کونے کونے میں بھڑکنے لگی ہے, اور RSS کے غنڈے ہندوستان سے کورونا ختم کرنے کے لیے مسلمانوں کے گھروں تک کو جلا رہے ہیں. چند مسلمانوں کا کورونا ٹیسٹ مثبت آنے پر انتہا پسندوں نے مسلمانوں کی بستیاں جلا کر راکھ کر دیں. مظالم کا شکار مسلمان کہتے ہیں کہ تبلیغی جماعت کے خلاف پروپیگنڈے کے بعد سے ہندوؤں نے مسلمانوں کا جینا محال کر رکھا ہے. مسلمان ضروری کام کے لیے بازار جانے سے ڈرتے ہیں. جانے کب کون آئے اور انہیں کورونا قرار دے کر بدترین تشدد کا نشانہ بنائے یا قتل ہی کر ڈالے. بلیٹن میں اب تک کے لیے اتنا ہی. کچھ ہی دیر میں حاضر ہوں گے ہیڈ لائنز کے ساتھ. دیکھتے رہیے سچ نیوز.